कबर परस्तों की शिर्क की पूरी दुकानदारी, पूरा धंधा इसी पर चलता है कि अंबिया औलिया अपनी कब्रों में जिंदा है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। नबी की इतनी बड़ी तौहीन, नबी की इतनी बड़ी गुस्ताखी, इश्क रिसालत का चोला पहनकर, मोहब्बत रसूल का पर्दा ओढ़कर नबी के ऊपर इतनी बड़ी तौहीन, नबी के ऊपर इतना बड़ा इल्जाम, नबी की इतनी तौहीन की ये जसारत वो कर रहे हैं जो नबी का नाम आता है तो अंगूठे चूमते हैं, जो नबी का नाम आता है तो खड़े हो जाते हैं, जो बज़ाहिर नबी से मोहब्बत का एक चोला पहनकर अवाम को खुले हुए शिर्क के अंदर गिरा रहे हैं। अपनी इस कब्र परस्ती के पूरे सिस्टम को चलाया ही इस पर जाता है कि हमारे बुजुर्ग, हमारे अंबिया और औलिया अपनी कब्रों में जिंदा हैं, ये गौस हैं, ये कुतुब हैं, ये अब्दाल हैं, इनसे जो मांगो ये हाजतें पूरी करते हैं। तेरी निगाह से चलता है काम या ख्वाजा। और मेरा एक ही सवाल है, अगर आप पहली मर्तबा हमारे लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज कब्र परस्तों की शिर्क की पूरी दुकानदारी, पूरा धंधा इसी पर चलता है कि अंबिया औलिया अपनी कब्रों में जिंदा हैं, सुनते हैं, देखते हैं, उन्हें सब पता है। पूरा धंधा कब्र परस्तों का यही है कि हमारे बुजुर्ग कब्रों में जिंदा हैं, वो सब कुछ जानते हैं। अगर ये अपने बुजुर्गों के बारे में कहते रहते शायद हमारी जुबान इतनी दराज ना होती, लेकिन इस अकीदे की बुनियाद पे इन्होंने मोहम्मद अलैहिस्सलाम को वो गाली दी है, वो तौहीन की है कि रब्बे मोहम्मद की कसम कुफार भी वो तौहीन नहीं कर सके। और कुफार को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन का वो मटीरियल, वो मवाद दिया है जिसकी बुनियाद पर हिंदू ने रंगीला रसूल लिखा, जिसकी बुनियाद पर डेनमार्क के खबीसों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशबीहें बनाई, औरतों के अंदर घिरा हुआ दिखाया, उनको औरतों का रसिया साबित किया। यही अकीदा इसी किताब के अंदर मलफूजात अहमद रजा के अंदर सफा 249 पे 249 पे अहमद रजा खान साहब बरेलवी लिखते हैं, सवाल किया जाता है क्या अंबिया अलैहिमुस्सलाम और औलिया कराम की हयात बरज़खिया में कोई फर्क है? इरशाद, अंबिया कराम की हयात हकीकी, हिस्सी, दुनियावी है। इन पे तस्दीक वादा इलाही के लिए महज एक आन की आन मौत आई थी, फिर फौरन इनको वैसे ही हयात अता फरमा दी गई। इस हयात पर वही अहकाम दुनिया फिट होते हैं, इनका तरका बांटा ना जाएगा। कहा नबी का तरका इसलिए नहीं बटेगा कि नबी जिंदा है। और नबी करीम की सही हदीस क्या है? जब फातिमा आई थी सिद्दीक़ कायनात के पास, बाबा का तरका मांगा था, तो सिद्दीक़ कायनात ने कहा था तेरे बाबा की हदीस है कि हम अंबिया जो छोड़ कर जाते हैं वो मुसलमानों के लिए सदका हुआ करता है, वो बैतुल माल का हक हुआ करता है। कहा हमारे रसूल है। सिद्दीक़ के आंखों से आंसू गिर पड़े कि आले रसूल पे तो मेरी जान भी कुर्बान है, लेकिन क्या करूं, तुम्हारे बाबा की हदीस है कि जो सदका छोड़कर, जो नबी छोड़कर मरता है, नबी की वरासत तो इल्म है, उसके अलावा माल जो नबी छोड़कर जाए वो उम्मत के लिए सदका हुआ करता है। कहा नहीं, नबी का तरका इसलिए नहीं बढ़ता कि वो मरे नहीं, जिंदा है। इनकी अज़वाज को निकाह हराम है, नबी की अज़वाज को निकाह इसलिए हराम नहीं है कि नबी करीम जिंदा है। नबी की अज़वाज के साथ निकाह करना इसलिए हराम है कि जो नबी की बीवी है वो उम्मत के मुसलमानों की माँ है, और माँ से निकाह करना जायज। नबी की बीवियां उम्मत की मां होने के नाते आका की बीवियों से निकाह करना जायज नहीं है, क्योंकि वो उम्मत की माएँ हैं। यहाँ कहता नहीं, चूंकि नबी जिंदा है इसलिए उनकी बीवियों से निकाह जायज नहीं, उनका तरका बांटा नहीं जाएगा, अज़वाज मुतहरात पर इद्दत नहीं। नबी अपनी कब्रों में खाते पीते हैं, नमाज पढ़ते हैं। अब जो कुफर कहने लगा है, जरा दिलों को थामिए, कलेजों पे हाथ रखिए और सोचिए हमने कुफार को तौहीन रिसालत का कितना मवाद खुद अपने घरों से फराहम किया है। अहमद रजा खान साहब कहते हैं, बल्कि सैयदी मोहम्मद बिन अब्दुल बाकी ज़रक़ानी फरमाते हैं अंबिया अपनी कब्रों में जिंदा हैं, उनकी कब्रों में उनकी बीवियों को पेश किया जाता है जिनसे वो शाबाशी करते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। नबी की इतनी बड़ी तौहीन, नबी की इतनी बड़ी गुस्ताखी, इश्क रिसालत का चोला पहनकर, मोहब्बत रसूल का पर्दा ओढ़कर नबी के ऊपर इतनी बड़ी तौहीन, नबी के ऊपर इतना बड़ा इल्जाम, नबी की इतनी तौहीन की ये जसारत वो कर रहे हैं जो नबी का नाम आता है तो अंगूठे चूमते हैं, जो नबी का नाम आता है तो खड़े हो जाते हैं, जो बज़ाहिर नबी से मोहब्बत का एक चोला पहनकर अवाम को खुले
کھلے ہوئے شرک کے اندر گرا رہے ہیں. اپنی اس قبر پرستی کے پورے سسٹم کو چلایا ہی اس پر جاتا ہے کہ ہمارے بزرگ ہمارے انبیاء اور اولیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں, یہ غوث ہیں, یہ قطب ہیں, یہ ابدال ہیں, ان سے جو مانگو یہ حاجتیں پوری کرتے ہیں. اور میرا ایک ہی سوال ہے, اگر نبی زندہ ہے, نبی کو موت نہیں آئی, ایک لمحے کے لیے آئی اور پھر دوبارہ زندہ ہو گئے, تمہیں اس بات کا شعور ہو گیا فاطمہ کو اس کا شعور کیوں نہ تھا؟ فاطمہ کیوں نبی کی وفات کے 6 مہینے بعد تک فاطمہ زندہ رہی, لیکن کسی نے فاطمہ کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں دیکھی؟ تمہیں تو پتا لگ گیا کہ نبی قبروں میں زندہ ہیں, ان کی بیویاں پیش ہوتی ہیں, ان سے شاباشی کرتے ہیں, لا حول ولا قوت الا باللہ, انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ بات بلال کو پتہ کیوں نہیں لگی؟ بلال نے مدینہ کیوں چھوڑ دیا تھا؟ بلال نے اذان دینی کیوں چھوڑ دی تھی؟ وہ کیوں کہا کرتے تھے مجھے رسول کا چہرہ نظر نہیں آتا, اشہد ان محمد رسول اللہ کہتے ہوئے میں کس کو دیکھوں؟ میں آج کے بعد اذان نہیں دوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے ہوئے یہ کتاب تذکرہ غوثیہ, اس کا صفحہ نمبر 178 پہ ایک عقیدہ بیان کرتے ہیں, ذرا سنیے. ایک روز جناب قبلہ کے حضور میں منشی فضل الرسول صاحب نے 2 سوال کیے. ان سوالوں میں سے ایک سوال یہ تھا کہ اول کون ہے, کامل کون ہے. پہلا سوال کہ دنیا میں کوئی کامل ہوا ہے یا نہیں. یہ صوفیہ کی اصطلاحات میں آخری درجے کی اصطلاح ہے کامل. فنا فی الرسول, فنا فی الشیخ, فنا فی اللہ کرتے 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 جو آخری سٹیپ ہے صوفیہ کے درجات میں, وہ کامل کا درجہ ہے. پوچھا گیا کہ کامل کون ہوا ہے, کتنے کامل ہوئے ہیں دنیا میں آخر؟ غوث, قطب, ابدال, یہ سارے آپ نے نام سنے, ان میں آخری سپرلیٹو ڈگری جو ہے وہ کامل کی ڈگری ہے. اب غوث علی شاہ قلندر قادری 178 صفحے پر اپنی کتاب میں کہتے ہیں کہ اول تو کوئی کامل ہوا ہی نہیں, حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کامل نہ تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اگر محمد علیہ السلام کامل نہ تھے تو پھر اللہ نے ان کی زندگی کو دنیا والوں کے لیے آئیڈیل کیسے بنا دیا؟ کامل ترین ہستی ایمان میں, عقیدے میں, توحید میں, دعوت میں, اخلاق میں, معاملات میں اگر کوئی کامل ترین ہستی ہے تو محمد الرسول اللہ. کوئی امام ہے, مدینے کے امام کو دیکھے, کوئی خامد ہے, عائشہ کے خامد کو دیکھے, کوئی بیٹا ہے, آمنہ کے بیٹے کو دیکھے, کوئی یتیم ہے, عبداللہ کے یتیم کو دیکھے, کوئی تاجر ہے, خدیجہ کے تاجر کو دیکھے, کوئی قائد ہے, بدر کے قائد کو دیکھے. دنیا کی کوئی زندگی کا کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جس کے اندر محمد رسول اللہ آپ کے لیے قیامت تک آنے والے آخری انسان کے لیے کامل ترین نمونہ نہ ہو. اسی لیے تو مالک کہتا ہے اے محمد علیہ السلام, ہم نے اے دنیا والوں تمہارے لیے محمد علیہ السلام کی زندگی اسوہ حسنہ ہے. زندگی کا ہر فیلڈ, زندگی کا ہر معاملہ, وہ تجارت کا ہو, معیشت کا ہو, معاشرت کا ہو, شادی کا ہو, موت کا ہو, غمی کا ہو, امامت کا ہو, نماز کا ہو, زندگی میں کوئی مسئلہ نہیں جس کے اندر امام الانبیاء ہمارے سامنے نمونہ نہ ہو اور وہ اپنے معاملے میں کامل نہ ہو. نبی کی اتنی بڑی توہین کہ نبی بھی کامل نہیں ہوئے. صوفیہ میں کوئی کامل کے سٹیج پر نہیں پہنچا, حتیٰ کہ رسول اللہ بھی کامل نہیں. اللہ کے نبی اپنے ایمان کے اندر کامل, انسانیت میں کامل. کسی نے آ کر کہا تھا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے, محمد کریم کا اخلاق کیا ہے؟ مومنوں کی ماں نے کہا تھا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ کہا قرآن تو پڑھا ہے. کہا پورا قرآن محمد کا اخلاق ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی علیہ السلام پر یہ جملے کہنا آپ کی توہین ہے, آپ کی شان کو کم کرنا ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آذان سنو, جو مؤذن کہے وہ تم بھی کہو, اور پھر اس کے بعد دعا پڑھو, میرے لیے مقام وسیلے کا سوال کرو. جنت کا سب سے اعلیٰ ترین مقام مقام وسیلہ ہے جو مالک عز و جل نے اپنے بندوں میں سے صرف ایک کو دینا ہے, اور مجھے امید ہے وہ ایک بندہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. زندگی کا کوئی شعبہ نہیں جس میں ہمارے امام, ہمارے قائد, ہمارے نبی علیہ السلام
ہمارے لیے اسوہ حسنہ نہ ہو، آپ کی زندگی ہمارے لیے نمونہ نہ ہو۔